अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एहसास नायाब, आप देख रहे हैं बसीरत ऑनलाइन। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता 2-3 दिनों में दो ऐसे मसले हमारे सामने आए हैं जिसने हमें ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर बीजेपी वाले इस मुल्क को कहाँ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ी देर के लिए हमें बीजेपी पर ना तो कोई अफसोस है और ना ही कोई हैरत, क्योंकि इनका काम ही है नफरत की सियासत करना और भारत के लोगों को मजहब और धर्म के नाम पर तकसीम करना। सो वो अपना काम कर रहे हैं। पहले नफरत का ये एजेंडा इनका खुफिया हुआ करता था, लेकिन अब इनका ये एजेंडा बिल्कुल आम हो गया है। हमें हैरत तो अपने इन मुसलमान भाइयों पर है जो नाम निहाद गंगा जमनी तहजीब का वास्ता देकर, खोखले सेकुलरिज्म का बहाना बनाकर बीजेपी की वकालत और हिमायत करते नहीं थकते हैं और बीजेपी को ही मुसलमानों का सच्चा हमदर्द समझते हैं। वो बीजेपी को दीगर सेकुलर पार्टियों के मुकाबले में अच्छा साबित करने के लिए कांग्रेस के दौरे हुकूमत में होने वाले फसादात की मिसाल पेश करते हैं, लेकिन मौजूदा वक्त में जो मुसलमानों के साथ हो रहा है इस पर शतरमुर्ग की तरह अपनी नजरें बंद किए बैठे हैं और बीजेपी की हिमायत में आवाजें बुलंद किए जा रहे हैं। इन्हें ये होश तक नहीं है कि अगर कांग्रेस ने आपके साथ नाइंसाफी की भी है तो ये बात सिर्फ नाइंसाफी तक ही महदूद है, लेकिन बीजेपी तो आपको मुल्क से ही निकालना चाहती है, आपके बुनियादी हुकूक छीनना चाहती है। सीएए, एनआरसी और एनपीआर के बहाने आपसे आपका आईनी और दस्तूरी हक शहरियत और वोटिंग का हक छीनकर आपको हमेशा हमेशा के लिए डिटेंशन सेंटर में कैदी बनाकर रखना चाहती है और हर आने वाले इलेक्शन में इसका इजहार भी हो रहा है। अभी बिहार इलेक्शन ही की बात ले लें। बिहार इलेक्शन में बीजेपी ने अपने कोटे से एक भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया। क्या अब भी आपकी आंखें नहीं खुली? बीजेपी पहले जबानी तौर पर मुसलमानों को डराया धमकाया करती थी, लेकिन अब इसने तो अमली तौर पर भी मुसलमानों को सियासत से अलग थलग करना शुरू कर दिया है। सोचें और इस पे अपनी आंखें खोलें। नाज़रीन इकराम, अभी हमने शुरू में जिन दो अहम मसलों का तस्करा किया है वो तो हमारी आंखें खोलने के लिए बिल्कुल काफी है। अगर अभी हमने अपनी आंखें नहीं खोली और बीजेपी की साजिशों को नहीं समझा तो याद रखें कि जितना वो लोग चाह रहे हैं इससे कहीं ज्यादा हमारी हालत बद से बदतरीन होगी। इन दो वाकयात में से एक वाकया तो बिहार के मधुबनी जिले के बसवी असेंबली हलके का है, जहां से इस बार बीजेपी के उम्मीदवार हरिभूषण ठाकर बचूल कामयाब हुए हैं। बचूल के बारे में बच्चा जानता है कि वो इंतहाई दर्जे का फिरका परस्त और मुसलमानों से दुश्मनी रखने वाला एक बदजबान लीडर है और इसकी सियासत ही फिरका परस्ती पर मबनी है। हमेशा इसके बयानात मुतनाज़ा रहे हैं, लेकिन इस बार तो इसने तमाम हदें पार कर दी और बराह रास्त मजहब इस्लाम पर हमला कर दिया। इसने एक प्रोग्राम में शायर मशरिक अल्लामा इकबाल के इस शेर मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, इस पर तनकीद करते हुए कहा है कि ये शेर सरासर गलत है और मजहब ही तो आपस में बैर रखना सिखाता है। इसने मजहब इस्लाम का नाम लिए बगैर इशारा करते हुए कहा कि अगर मजहब आपस में बैर रखना नहीं सिखाता तो मुसलमान बीजेपी को वोट क्यों नहीं देता है। फिर इसने यहाँ तक कह दिया कि जाकर इस मजहब की किताब पढ़ लो, इसमें साफ लिखा है कि काफिर को कत्ल करो। अब जरा ये बताएं कि क्या किसी को वोट ना देना ये मजहब सिखाता है? वोट एक सियासी अमल है और हर कोई जानता है कि वोट इसी को देना है जो हमारे लिए बेहतर उम्मीदवार साबित हो सके और हमारे काम आ सके। हिंदुस्तान में मुसलमानों की तादाद 20% है। जी हाँ, 20% से भी कम है। आप खुद ही देख लें कि मुसलमान एमपी और रियासतों में मुसलमान एमएलए की तादाद कितनी होती है। इसके अलावा तमाम एमपी और एमएलए गैर मुस्लिम ही होते हैं और तमाम सीटों पर ज्यादा तादाद गैर मुस्लिम उम्मीदवारों की ही होती है। तो ऐसी सूरत में मुसलमान किसको वोट देगा? जाहिर है कि गैर मुस्लिम उम्मीदवार को ही वोट देगा। बहुत सारी सीटें तो ऐसी होती हैं जहां मुस्लिम और गैर मुस्लिम उम्मीदवार दोनों खड़े होते हैं, लेकिन मुसलमान गैर मुस्लिम उम्मीदवार को वोट देना सही समझते हैं।
یہ تو اس ملک کی خوبصورتی ہے اور یہی اس ملک کی گنگا جمنی تہذیب ہے، لیکن بچول کے اس بیان نے یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ بی جے پی صرف اور صرف ملک کو توڑنے کا کام کر سکتی ہے، وہ کبھی بھی جوڑنے کا کام نہیں کر سکتی۔ بچول نے یہ بیان دے کر علاقے میں فرقہ پرستی کو ہوا دینے کی ناپاک کوشش کی ہے، جس کو وقت رہتے علاقے کے رہنماؤں کو سوچنا ہوگا اور علاقے کو فرقہ پرستی کی آگ سے بچانا ہوگا۔ اس موقع پر ہم ان تمام مسلمان بھائیوں سے بھی گزارش کریں گے جنہوں نے اپنا ضمیر بیچ کر بچول جیسے فرقہ پرست لیڈر کو اپنا قیمتی ووٹ دیا کہ اب بھی وقت ہے کہ وہ سوچیں اور غور کریں اور اپنے کیے پر نادم و شرمندہ ہوں اور آئندہ سماج کے ایسے ناسور سماج کو توڑنے والے لیڈروں سے سماج کو پاک کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین اکرام، اب چلتے ہیں مہاراشٹر کے دوسرے اہم مسئلے کی جانب۔ گزشتہ دنوں بصیرت آن لائن کے چیف ایڈیٹر غفران ساجد قاسمی نے شیو سینا کے ایک بڑے لیڈر کا انٹرویو کیا تھا۔ انٹرویو میں شیو سینا کے لیڈر نے اذان کے متعلق اپنے نیک جذبات کا اظہار کیا تھا اور کہا تھا کہ اذان کی آواز میں بہت مٹھاس ہوتی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کا اذان کمپٹیشن کرایا جائے تاکہ ان کے اندر اچھی اذان دینے کی لگن پیدا ہو سکے۔ انہوں نے اپنے انٹرویو میں بھارتی گنگا جمنی تہذیب کو بچائے رکھنے کی کوششوں پر بھی روشنی ڈالی اور کہا کہ ہمیں اس وقت ضرورت ہے کہ ہم سماج کو جوڑ کر رکھیں، ہندو مسلم کے نام پر بانٹنے کی بجائے جوڑنے کی کوشش کریں اور ہم سبھی مذہب اور دھرم کی برابر عزت کریں۔ یقیناً ان کا یہ بیان بہت ہی اہم تھا اور سبھی دھرم اور مذہب والوں کے لیے ایک اچھا پیغام تھا۔ وہ خود بھی ایک اچھے انسان ہیں اور انسانیت کی خدمت کرنا اپنا دھرم سمجھتے ہیں۔ وہ سب دھرم والوں کے کام آتے ہیں، لیکن کیا کیجیے گا، ہوا وہی جس کا ڈر تھا۔ یہ انٹرویو سامنے آتے ہی بی جے پی کے پیٹ میں مڑوڑ اٹھنا شروع ہو گیا۔ ان کے پیٹ میں ایسا درد ہوا کہ انہوں نے شیو سینا پر مسلمانوں کی محبت کا دم بھرنے کا الزام لگا دیا۔ بی جے پی والوں نے اس کو ایک ایشو بنا لیا اور تقریباً تمام مراٹھی اور ہندی چینلوں پر اس پر پروگرامز اور ڈبیٹ شروع ہو گئے۔ اے بی پی نیوز کی اینکر روبیکا لیاقت نے اس پر اپنے خاص پروگرام ہنکار میں گرما گرم ڈبیٹ کر دیا۔ بی جے پی نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا کہ اب شیو سینا نے گیروے رنگ کو تیاگ کر ہرے رنگ کو اپنا لیا ہے، شیو سینا نے ہندوتوا کو شرمسار کیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین اکرام، اب آپ خود سوچیں کہ بی جے پی والے اس طرح سے مسلمانوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کیا اب بھی کسی وضاحت کی ضرورت باقی رہ گئی ہے؟ کہاں ہیں وہ مسلمان جو بی جے پی سے اپنا ناطا بنائے ہوئے ہیں، جو بی جے پی کو اپنا باپ مانتے ہیں اور بی جے پی کی حمایت میں ہر وقت نعرے لگاتے رہتے ہیں؟ کیا ان سب کے باوجود ان کی آنکھیں نہیں کھلیں گی؟ جس پارٹی کو ہمارے اذان سے تکلیف ہوتی ہے یا ہمارے مذہب کی کسی بات سے تکلیف ہوتی ہے، ہم اس پارٹی کی حمایت آخر کیسے کر سکتے ہیں؟ یقیناً یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہمیں اپنے مذہب سے کوئی مطلب نہیں ہوگا۔ مودی جی کا نعرہ سب کا ساتھ سب کا وکاس، کیا سب کا ساتھ میں مسلمان کبھی شامل ہی نہیں تھا؟ اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک زمانے میں جب مودی نے 3 طلاق پر پابندی لگائی تھی تو بڑا ہنگامہ کیا گیا تھا کہ ہم اپنی مسلمان بہنوں کو انصاف دلا رہے ہیں، لیکن جب وہی مسلمان بہنیں سی اے اے کی مخالفت میں احتجاج پر بیٹھیں تو کبھی پلٹ کر پوچھا تک نہیں، بلکہ انہی بہنوں پر کہیں لاٹھیاں چلوائی گئیں اور کہیں ان کے خلاف مقدمات بھی کروائے گئے۔ میرے بھائیوں، یاد رکھیں، یہ بی جے پی اور مودی صرف آپ کے مذہب کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، کبھی فائدہ نہیں۔ اس لیے خدا کے واسطے ان کے جھانسے میں نہ آئیں اور اپنی آخرت کی فکر کریں اور اب بھی اپنی آنکھیں کھول کر اپنی سیاست کریں، ورنہ آپ کا نام اور مقام بھارت کے نقشے سے مٹنے میں دیر نہیں لگے گی۔